मैं तुम्हें उस वक्त भी जहन्नम रसीद कर सकता था और इस वक्त भी कर सकता हूँ, अदनान अब्बासी ने कहा और दोनों हाथों से ताली बजाई। मैं बहुत देर से इस लम्हे का मुंतजिर था। मुझे मालूम था कि अंदरूनी कमरे में उसने कुछ लोगों को छुपा रखा है, वरना उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि मुझसे इस तरह अकड़ कर बात करता। ताली बजते ही अंदरूनी कमरे से 2 स्टेन गन बरदार नमूदार हुए थे, मगर मैं उससे पहले ही हरकत में आ चुका था। मैंने अदनान पर छलांग लगाई थी और उसके कुछ समझने से कबल ही उसे जकड़ लिया था। न सिर्फ जकड़ लिया था बल्कि उसकी जेब से पिस्तौल निकालकर उसकी कनपटी से लगा दिया था। मैंने गुर्रा कर कहा, अगर किसी ने हरकत करने की कोशिश की तो मैं अदनान को हलाक कर दूंगा। दोनों स्टेन गन बरदार साकित हो गए। मैंने अगला हुक्म दिया, स्टेन गन फेंक दो और दीवार की तरफ मुंह करके खड़े हो जाओ। वो दोनों हवन्नकों की तरह अदनान की तरफ देखने लगे। मैंने उसकी कनपटी पर पिस्तौल की नाल का दबाव बढ़ाते हुए कहा, इन्हें अपनी जबान में समझाओ, वरना दुनिया से रुखसत होने के लिए तैयार हो जाओ। अदनान ने भर्राई हुई आवाज में कहा, जो ये कह रहा है उस पर अमल करो। 1 मिनट के अंदर अंदर उसके सारे कसबल निकल गए थे। दोनों स्टेन गन बरदारों ने स्टेन गन ने फेंकी और दीवारों की तरफ मुंह करके खड़े हो गए। मैंने अदनान को धक्का दिया। वो फर्श पर बिछे हुए कालीन पर जा गिरा। मुमकिन है वो किसी जमाने में बहुत ताकतवर रहा हो, मगर ऐशो इशरत की जिंदगी ने उसे आराम तलब बना दिया था और वो इस काबिल नहीं रहा था कि किसी का मुकाबला कर सकता। मैंने आगे बढ़कर उन दोनों के सरों पर बड़ी तेजी से पिस्तौल के दस्ते से ज़रबें लगाईं और वो बेहोश होकर गिर पड़े। अदनान फटी फटी आंखों से ये मंजर देख रहा था। मुझे यकीन था कि अंदरूनी कमरों में अब कोई नहीं होगा, ताहम इत्मीनान कर लेना जरूरी था। मैं दोनों स्टेन गनों पर कब्जा करता हुआ अंदरूनी कमरे की तरफ बढ़ गया। वहां वाकई कोई और नहीं था। मैंने तहक्कुमाना लहजे में कहा, उठो और सोफे पर बैठ जाओ अदनान। अब मैं तुम्हें एक पेशकश करने वाला हूँ। मैं तुम्हें बताऊंगा कि पेशकश किस तरह मंजूर कराई जाती है। अदनान ने चुपचाप मेरे कहने पर अमल किया। उसके सारे कसबल निकल गए थे। मैंने कहा, अब तुम्हें मालूम हुआ कि मेरे मुकाबले में तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है। तुम्हारा ये ख्याल भी खाम है कि गुज़श्ता रात मैं तुम्हारे रहमो करम पर था। अदनान सिर्फ अपने खुश्क होंठों पर जबान फेर कर रह गया। मुंह से वो अब भी कुछ नहीं बोला। मैंने तुमसे कहा था कि तुम्हारी कोई हकीकत नहीं है। तुम जैसे बड़े बड़े लोग खाक का ढेर हो गए, मगर उस वक्त तुमने मेरी बात नहीं मानी। अब देख लो तुम कितने बेबस हो और किस तरह मेरे रहमो करम पर हो। बताओ मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करूं। मैंने पिस्तौल की नाल उसके गालों पर फेरी। अदनान ने हाँफते हुए कहा, मैं तुमसे सौदेबाजी करने के लिए तैयार हूं। उसकी रंगत जर्द पड़ गई थी। मैंने कहा, और अगर मैं ये कहूं कि मैं सौदेबाजी के मूड में नहीं हूं तो? मैंने जुमला अधूरा ही छोड़ दिया। वो बोला, मैं तुम्हें माला माल कर दूंगा। मुझे तुम्हारा हर मुतालिबा मंजूर है। मैं तुम्हारा पीछा भी नहीं करूंगा। मैंने एक भयानक कहा लगाया। हिकारत से कहा, अभी कसबल नहीं निकले, तुम मेरा पीछा करोगे? तुम? मैंने उसकी तरफ उंगली उठाई। तुम्हें ये यकीन क्यों है कि मैं तुम्हें जिंदा छोड़ दूंगा? अदनान पर हिस्यानी कैफियत तारी हो गई। बोला, नहीं, मुझे मत मारना। मैंने कहा, इसका इन्हिसार सिर्फ इस बात पर है कि तुम मुझसे किस हद तक ताउन करते हो। उसने थूक निगलते हुए कहा, मैं तुमसे हर तरह ताउन करने को तैयार हूँ। उस पर मौत का खौफ गालिब आ चुका था। मैंने सर हिलाकर कहा, इसी में बेहतरी है। वैसे तुम अपनी जान बख्शी के इवज कितनी रकम बतौर तावान अदा कर सकते हो? उसने बड़ी फराख दिली का मुजाहरा करते हुए कहा, जितनी रकम भी तुम कहोगे मैं अदा कर दूंगा। मेरे मुतालबे से उसे अपनी जिंदगी की किरण फूटती हुई नजर आई तो उसके चेहरे की खोई हुई रौनक वापस आ गई। मैंने कहा, मुझे नहीं मालूम कि तुम्हारी जिंदगी की क्या कीमत है। क्या यह बेहतर नहीं होगा कि तुम अपनी जिंदगी की कीमत का तायुन खुद करो? अदनान चंद लम्हे कुछ सोचता रहा, फिर बोला, मैं तुम्हें 10,000 दीनार दे सकता हूँ। कहा, मैंने तुमसे भीख नहीं मांगी है अदनान, तुम्हारी जिंदगी की कीमत पूछी है। वो बोला, ये बहुत बड़ी रकम है। लोग अपनी पूरी जिंदगी में इतनी रकम पसे अंदाज नहीं कर पाते। मैंने मायूसी से कहा, मालूम होता है तुम्हें अपनी जिंदगी से प्यार नहीं है। पिस्तौल की लबलबी पर उंगली का दबाव बढ़ गया। अदनान बेसब्री से चीखा, ठहरो, जल्दबाजी मत करो। उसके चेहरे पर यकलख्त पसीना फूट पड़ा था। बोला, मैं रकम बढ़ाए देता हूँ। मैंने उंगली का दबाव कम करते हुए कहा, ठीक है, इत्मीनान से रकम बढ़ाओ, मुझे ज्यादा जल्दी भी नहीं है। उसने मुर्दार आवाज में कहा, 15,000 दीनार ले लो, ये भी मेरी हैसियत से बढ़कर है। मैंने कहा, यहूदियों की तरह बातें मत करो अदनान, तुम बहुत बड़े सरमायादार हो, ऐसी बातें तुम्हारे मुंह से अच्छी नहीं लगती। वो बोला, लोग यही समझते हैं कि मैं बहुत मालदार हूँ, लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। मेरे अखराजात बहुत ज्यादा हैं, इसीलिए मेरी जमा पूंजी बहुत ज्यादा नहीं है। मैंने कहा, तुम मुझे अभी तक नहीं समझ सके अदनान। तुम ये सोच रहे हो कि मेरे लिए ये बहुत बड़ी रकम होगी जिस पर मैं फिसल जाऊंगा, लेकिन तुम्हारा ख्याल गलत है। मैं बहुत ऊंचे सौदे करने का कायल हूँ और ये भी मेरा उसूल है कि मैं खुद किसी से नहीं उलझता। अगर दूसरा शख्स खुद ही मुझसे उलझ जाए तो उसे कैफरे किरदार तक पहुंचा कर ही दम लेता हूँ। अब की बार ये बदकिस्मती तुम्हारे हिस्से में आई है।
تم سلومی کے چکر میں تباہ ہو کر رہو گے۔ وہ بولا میں وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ سلومی سے کسی قسم کا تعلق نہیں رکھوں گا۔ میں نے کہا تم پر اور بھی قرض ہیں عدنان، اور میں قرض ماسود وصول کرتا ہوں۔ تم نے سونیا پر ہاتھ ڈالا، تمہارا یہ جرم میری نظر میں ناقابل معافی ہے۔ اس کے بعد تم نے مجھے دھمکیاں دیں، میری خاموشی کو میری کمزوری پر محمول کیا۔ کیا تمہارا یہ اصول نہیں ہے کہ کمزور کو دباؤ اور طاقتور سے دور رہو؟ تم نے مجھے کمزور سمجھنے کی غلطی کی۔ ظاہر ہے تم ایک بہت بڑا گروہ چلا رہے ہو، جبکہ میں ایک تنہا آدمی ہوں۔ ایک تنہا آدمی کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، کسی گروہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ ایک مسلمہ اصول ہے، مگر میں یہ مسلمہ اصول غلط ثابت کر کے دکھاؤں گا۔ وہ بولا تم غلط سمجھ رہے ہو علی، بات اگر یہی ہوتی تو میں نے تمہیں کل رات ہی طاقت کے زور پر اپنے گروہ میں شامل کرنے کی کوشش کی ہوتی، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ میں نے تو تمہیں ایک پیشکش کی تھی، میں نے چاہا تھا کہ ہمارے درمیان معاملات آزادانہ ماحول میں طے پا جائیں۔ میں نے کہا تم نے پیشکش ضرور کی تھی، لیکن اس لیے کی تھی کہ میں اسے لازماً قبول کر لوں۔ تم نے ہر قیمت پر مجھے اپنا ملازم دیکھنا چاہا۔ تمہارا یہ طرز عمل تمہاری فرعون صفت فطرت کی عکاسی کرتا ہے۔ دوستانہ انداز میں پیشکش کر کے تم نے یہ ثابت کر دیا کہ تم مکار بھی ہو۔ جس طرح تمہیں یہ حق تھا کہ مجھے پیشکش کرتے، اسی طرح مجھے بھی حق تھا کہ چاہوں تو تمہاری پیشکش قبول کروں، چاہوں تو رد کر دوں۔ تمہارا طرز عمل شخصی آزادی کے اصولوں کے سراسر منافی ہے۔ میں تمہیں اس حرکت کی بہت عبرتناک سزا دوں گا۔ عدنان نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا مجھ سے غلطی ہو گئی علی، میں تم سے معافی چاہتا ہوں۔ میں نے کہا میری گرفت میں آنے سے قبل اگر تم نے معافی مانگی ہوتی تو میں تمہیں معاف کر دیتا، مگر اب یہ ممکن نہیں رہا۔ اب تو تمہیں سزا بھگتنی ہے۔ وہ بولا اگر تم مجھے رہا کر دو تو میں تمہیں 15 کی بجائے 20,000 دینار ادا کروں گا۔ میں نے کہا سانپ کو زخمی کر کے چھوڑ دینا حماقت ہے عدنان، میں تم سے رقم بھی وصول کروں گا اور تمہیں رہا بھی نہیں کروں گا۔ عدنان نے احتجاج کیا، بولا یہ تو کھلی بددیانتی ہوگی، میں تمہیں رقم بھی ادا کروں اور تم مجھے رہا بھی نہ کرو۔ میں نے کہا جو بھی سودا ہوگا وہ محض تمہاری جاں بخشی کے عوض ہوگا، یہ رہائی بیچ میں کہاں سے آ گئی؟ وہ بولا اتنی بڑی رقم کوئی گھر پر نہیں رکھتا، زیادہ سے زیادہ 1,000-2,000 دینار گھر پر نکل آئیں گے، بقیہ رقم کا انتظام تو میں رہا ہونے کے بعد ہی کروں گا۔ میں نے مسکرا کر کہا میرے پاس ہر چیز کا علاج موجود ہے، اور یہ بھی خیال رہے کہ ابھی تک میں نے اس رقم پر رضامندی بھی ظاہر نہیں کی۔ وہ بولا تم دھاندلی کر رہے ہو، میں نے پہلے ہی اپنی بساط سے بڑھ کر رقم ادا کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ میں نے کہا نا میرے پاس ہر چیز کا علاج موجود ہے عدنان، مجھے اندازہ ہے کہ تم بہت موٹی اسامی ہو، تمہارے بہت کاروبار ہیں، قانونی بھی اور غیر قانونی بھی، تم مجھے ان سب کی تفصیل سے آگاہ کرو گے۔ عدنان نے بہت ہاتھ پیر چلائے مگر میں نے اسے کاروبار کی تفصیلات بتانے پر مجبور کر ہی دیا، مگر مجھے یقین تھا کہ بیشتر تفصیلات اس نے چھپا لی ہوں گی، صرف وہی تفصیلات بتائی ہوں گی جو بہت مشہور ہوں گی، لیکن جو کچھ بھی اس نے مجھے بتایا تھا اس کے مطابق بھی وہ کروڑوں کی آسامی ثابت ہوتا تھا، اور جو کچھ اس نے چھپا لیا تھا معلوم نہیں وہ کیا اور کتنا تھا۔ اس سے مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے اس پر تشدد کرنا پڑتا، اور میں اس وقت زیادہ لمبے جھمیلوں میں نہیں پڑنا چاہتا تھا، تاہم ایک کوشش کر لینے میں کوئی حرج بھی نہیں تھا۔ میں نے کہا ذہن پر اچھی طرح زور دو عدنان، کہیں کچھ تفصیلات رہ تو نہیں گئیں؟ بعد میں اگر یہ بات میرے علم میں آئی کہ تم نے کچھ چھپایا ہے تو اس کے نتائج تمہارے حق میں خطرناک ثابت ہوں گے۔ اس نے مزمحل انداز میں کہا میں نے تمہیں سب کچھ بتا دیا ہے، وہ بھی جو بہت کم لوگوں کو معلوم ہے۔ میرے کچھ کہنے سے قبل ہی فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ عدنان نے اٹھنے کی کوشش کی مگر میں نے پستول کے اشارے سے اسے بیٹھے رہنے کو کہا اور آگے بڑھ کر ریسیور اٹھا لیا۔ میں نے عدنان عباسی کی آواز میں کہا ہیلو، میں عدنان بات کر رہا ہوں۔ میرے منہ سے اپنی آواز سن کر عدنان کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ دوسری طرف سے اس شخص کی آواز سنائی دی جو پراسرار بننے کی کوشش کر رہا تھا۔ بولا آپ کے کمرے میں مسٹر نارمن شلوف موجود ہوں گے مسٹر عدنان۔ میرے ہونٹ بھنج گئے۔ یہ تو مجھے معلوم تھا کہ ان لوگوں نے اس کمرے تک میرا تعاقب کیا تھا، لیکن یہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ یہاں اس کمرے میں مجھے فون کریں گے۔ میں نے پرسکون انداز میں کہا ہاں موجود ہے، آپ کو ان سے کیا کام؟ بولا اگر آپ ان سے بات کرا سکیں تو بڑی مہربانی ہوگی، ایک ضروری بات کرنی ہے۔ میں نے کہا میں ریسیور انہیں دے رہا ہوں، بات کر لیجئے۔ اور پھر ریسیور دوسرے ہاتھ میں منتقل کر کے قدر توقف کے بعد آواز بدل کر بولا ہیلو۔ وہ بولا او ڈیئر نارمن، معاف کرنا تمہیں نا وقت زحمت دینا پڑی، امید ہے تم میری آواز پہچان گئے ہوگے۔ میں نے طنزیہ لہجے میں کہا بالکل پہچان گیا ہوں، پردہ نشینوں کی آواز میں کچھ زیادہ ہی کشش ہوتی ہے۔ وہ بولا ہم تمہیں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ تم ہماری آنکھوں میں دھول جھونک کر فرار نہیں ہو سکو گے۔ میں نے غصیلے لہجے میں کہا تم انتہائی احمق اور بے وقوف ہو، میں نے ہمیشہ دوسروں کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا ہے۔ وہ بولا ہم ہرگز بے وقوف نہیں ہیں مسٹر شلوف، اور یہ بھی یاد رکھنا کہ چونکہ ہم تم میں دلچسپی لے رہے ہیں اس لیے عدنان بھی تمہیں سرحد پار نہیں کرا سکے گا۔
میں نے عدنان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ذرا وضاحت سے بات کرو۔ عدنان الجھی ہوئی نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ فون والے نے کہا، آرتھر کے مرنے کے بعد تم بے سہارا ہو گئے تھے، تمہیں ملک سے باہر نکلنے کے لیے کوئی نہ کوئی سہارا تو درکار تھا۔ تم نے بہت صحیح آدمی کا انتخاب کیا، لیکن ہم پہلے ہی تمہارا صفایا کر دیں گے۔ میں نے کہا، یہ تو بعد میں پتہ چلے گا کہ کون کس کا صفایا کرتا ہے، فی الوقت تو تمہاری بات سمجھنے کا مسئلہ درپیش ہے۔ میں نے کہا، غیر قانونی طور پر سرحد پار کرانے کے وہ 3000 دینار لیتا ہے، بعض اوقات زیادہ بھی طلب کر بیٹھتا ہے۔ شاید اب بات تمہاری سمجھ میں آ گئی ہو۔ میں نے ایک طویل سانس لے کر کہا، ہاں کسی حد تک بات صاف ہو گئی، مگر یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ میں اس سلسلے میں کیا کر سکتا ہوں۔ دوسری طرف سے مزے کا خیز انداز میں کہا گیا، ہمیں بھی رقم کی شدید ضرورت ہے، اگر تم نے اسے رقم دے بھی دی تب بھی وہ تمہیں سرحد پار نہیں کروائے گا۔ میں نے غیر ارادی طور پر سوال کیا، کیوں؟ وہ بولا، اس لیے کہ وہ زندہ آدمیوں کو سرحد پار کراتا ہے، لاشوں کو نہیں۔ اس کے ساتھ ہی رابطہ منقطع کر دیا گیا۔ عدنان نے بے صبری سے کہا، کس کا فون تھا؟ تم کس سے بات کر رہے تھے؟ میں خاموشی سے اسے گھورتا رہا۔ پستول کی نال اس کی پیشانی کی طرف اٹھی ہوئی تھی۔ اس طرح گھورے جانے پر عدنان کے ہوش اڑ گئے۔ وہ بولا، تم خاموش کیوں ہو؟ کچھ ہوش تو اس ٹیلی فون کال سے ہی اڑ گئے تھے، جس کا مطلب تھا کہ میں بصرے میں تنہا نہیں ہوں۔ رہی صحیح کسر میرے گھورنے نے پوری کر دی، اور اس پر پہلے کسی اضطرابی کیفیت طاری ہونے لگی۔ میں نے تیز قسم کی سرگوشی کی، کہا، میں نے تم سے کہا تھا کہ مجھ سے کچھ مت چھپانا، لیکن تم نہیں مانے۔ اب نتائج کے ذمہ دار تم خود ہو۔ وہ بری طرح نروس نظر آنے لگا۔ بولا، یقین کرو میں نے سب کچھ بتا دیا ہے، کچھ چھپانے کا آخر مجھے فائدہ بھی کیا ہوگا؟ میں نے کہا، کیا یہ غلط نہیں ہے کہ تم 3000 دینار کے عوض لوگوں کو اسمگل آؤٹ کرنے کا دھندا بھی کرتے ہو؟ اس کے اوسان بالکل ہی خطا ہو گئے۔ اس کے لیے یہ سمجھنا مشکل نہیں تھا کہ یہ اطلاع مجھے فون پر موصول ہوئی ہے۔ اس نے کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر اس کے ہونٹ صرف کپ کپا کر رہ گئے۔ میں نے کہا، میرے گروہ کے آدمی تمہارے بارے میں مزید معلومات مہیا کر رہے ہیں۔ انہوں نے اطلاع دی ہے کہ تمہارے کچھ اور خفیہ کاروبار بھی ہیں، اور یقین کرو ذرا سی ہی تفتیش سے سب کچھ سامنے آ جائے گا۔ میں تمہیں ایک اور موقع دے رہا ہوں، ورنہ یاد رکھو میرے آدمی بہت تیز ہیں، شام تک سب کچھ معلوم کر لیں گے۔ عدنان نے گردن ڈال دی۔ اس شخص کی مداخلت کو میں نے بڑی خوبصورتی سے اپنے حق میں استعمال کر لیا تھا۔ اس کے بعد عدنان نے اپنے مزید ناجائز دھندوں کی تفصیلات میرے گوش گزار کی۔ میں نے اسے ملامت آمیز نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، تمہیں شرم نہیں آتی؟ کروڑوں کے آدمی معلوم ہوتے ہوئے مجھے صرف 20,000 دینار پر ٹرخا رہے ہو۔ وہ پھر گڑ گڑانے لگا، بولا، مجھ پر رحم کرو، 20,000 دینار بہت بڑی رقم ہوتی ہے۔ میں دھاڑا، بکواس مت کرو، تم ذرہ برابر قابل رحم نہیں ہو۔ میں تم سے 20 لاکھ دینار وصول کروں گا۔ یوں محسوس ہوا جیسے اسے سکتہ ہو گیا ہو۔ وہ کسی بت کی طرح ساکت ہو گیا تھا۔ مجھے اندیشہ ہونے لگا کہ کہیں اس کا ہارٹ فیل نہ ہو جائے۔ میں نے دوبارہ دھاڑ کر کہا، اٹھو اور میرے ساتھ چلو، ورنہ میں تمہیں یہیں ہلاک کر دوں گا۔ وہ مشینی انداز میں اٹھا اور اس نے چلنے کی کوشش کی، مگر لڑکھڑا کر منہ کے بل گر گیا۔ اس کا جسم واضح طور پر لرز رہا تھا۔ اب بوکھلانے کی باری میری تھی۔ میں نے اسے جس رقم کا مطالبہ کیا تھا اس کی مالیت پاکستانی روپوں میں 60-70 کروڑ سے بھی زیادہ تھی، اور اتنی بڑی رقم بطور تاوان ادا کرنے کے تصور سے کسی بھی سرمایہ دار کو ہارٹ اٹیک ہو سکتا تھا۔ عدنان کا جسم تشنجی انداز میں اینٹ رہا تھا۔ میں بوکھلا کر اس کی طرف جھپٹا۔ پستول میں نے جیب میں رکھ لیا تھا۔ میں نے اسے سیدھا کیا اور اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اس کے دل کی دھڑکنیں چیک کرنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن یہ کوشش مجھے بہت مہنگی پڑی۔ 20 لاکھ دینار کی رقم سن کر عدنان پر کوئی دورہ نہیں پڑا تھا، بلکہ وہ اداکاری کر رہا تھا۔ اس نے اتنی خطی رقم ادا کرنے کے بجائے اپنی جان پر کھیل جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اس کی اداکاری میں اتنی بے ساختگی تھی کہ مجھے شبہ تک نہ ہو سکا۔ ہوش تو اس وقت آیا جب وہ اچانک مجھ سے لپٹ گیا۔ میں گھٹنوں کے بل بیٹھا ہوا تھا، اس کے اس اچانک حملے سے بچنے کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکا۔ وہ بھی مجھ سے اس طرح لپٹا تھا کہ میرے دونوں ہاتھ جکڑ کر رہ گئے تھے۔ میں نے زور لگا کر اپنے ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی تو اسے فوراً ہی اندازہ ہو گیا کہ وہ مجھ پر اپنی گرفت برقرار نہیں رکھ سکے گا۔ اس نے بڑی تیزی سے فیصلہ کیا اور اچانک ہی اس کے دونوں ہاتھ میرے گلے پر جم گئے۔ اپنے دور عروج میں وہ یقیناً ایک طاقتور اور سخت جان آدمی رہا ہوگا، مگر اب اس کا دور زوال تھا۔ اس میں وہ طاقت تو نہیں رہ گئی تھی، لیکن اب بھی خاصا دمخم باقی تھا، اور پھر وہ تو زندگی کی بازی لڑ رہا تھا۔ ایسے میں تو کمزور سے کمزور آدمی پر بھی جنون طاری ہو جاتا ہے، اور جب جنون طاری ہو جائے تو آدمی میں غیر معمولی توانائی پیدا ہو جاتی ہے، اور وہ بعض ناممکن کام بھی کر گزرتا ہے۔ وہ میرے سینے پر چڑھا بیٹھا تھا اور نہ صرف گردن پر اپنی پوری قوت صرف کر رہا تھا، بلکہ اپنے جسم کا سارا بوجھ بھی اس نے میرے گلے پر ڈال دیا تھا۔ مجھے اپنا دم گھٹتا ہوا سا محسوس ہوا۔ میں نے اس کے پہلو پر کئی ضربیں لگائیں، مگر مجھے یوں محسوس ہوا جیسے اس پر کوئی اثر ہی نہ ہوا۔ پھر عین اس وقت میں نے کسی کے کراہنے کی آواز سنی
और मेरी आंखों में गोया सितारे से नाच गए। उन 2 स्टेन गन बरदारों में से किसी एक को होश आ रहा था, जिन्हें मैंने कुछ देर कबल बेहोश किया था। मेरे हाथों के तोते उड़ गए। वो शख्स होश में आते ही स्टेन गन पर झपटा। मैंने दोनों स्टेन गन्नें कमरे ही के एक गोशे में डाल दी थी। मैंने बौखलाकर उस पर ज़रबे लगाना बंद की और उसके दोनों हाथ पकड़ लिए। उसके दोनों हाथों को अपने गले पर से हटाने के लिए मैंने खासा जोर लगाया, मगर इसका सिर्फ इतना फायदा हुआ कि मेरे गले पर उसका बढ़ता हुआ दबाव रुक गया। एक जनूनी पर काबू पाना मेरे लिए मसला बन गया था। फिर मैंने महसूस किया कि वो शख्स उठ बैठा है। अगर वो स्टेन गन तक पहुंच जाता तो न सिर्फ मैं जीती हुई बाजी हार जाता, बल्कि मुझे जिंदगी की बाजी भी हारना पड़ती। मुझे ऐसे खतरनाक शख्स को अदनान अब्बासी एक लम्हे के लिए भी जिंदा देखना पसंद न करता। मैंने अपनी बची कुछ कुव्वत मुज्तमा करके एक बार फिर जोर लगाया और करवट बदलने की कोशिश की। मेरी कोशिश कदरे नतीजा खेज साबित हुई और अदनान मेरे सीने पर से लुढ़क गया। अगरचे ये कोई बड़ी कामयाबी नहीं थी, ताहम बड़ी कामयाबी की तरफ पहला कदम जरूर था। ये अलग बात है कि मेरे पास वक्त बहुत कम था। अब मेरी कोशिश थी कि किसी तरह जोर लगाकर अदनान को पलटा दे दूं, जबकि वो दोबारा मुझे चित करके मेरे सीने पर चढ़ बैठने के चक्कर में था। वो मुझे गला घोंट कर मार देना चाहता था, मगर अब मेरी गर्दन पर उसके हाथों की गिरफ्त पहले की बनिस्बत खासी कम हो गई थी। लेकिन अभी तक मैं इस पोजीशन में नहीं आ सका था कि उसकी गिरफ्त से निजात पा सकूं। मैंने एक बार फिर लोट लगाने की कोशिश की और अदनान को दोबारा अपने ऊपर आने से रोक दिया। उसकी जिद्दोजहद चूंकि 2 हिस्सों में तकसीम हो गई थी, इसलिए अब वो किसी और तरफ भी पूरा जोर नहीं लगा पा रहा था। इस दौरान मुझे एक मौका मिल गया। मैंने अपना एक पैर उठाया और जरा सी कोशिश से मेरा पैर उसकी बगल तक पहुंच गया। मैंने पैर उसकी बगल में फंसाकर जोर लगाना शुरू किया। ये तकरीबन इस किस्म की पोजीशन बन गई थी जैसे जैक से किसी को उठाते वक्त बन जाती है, कम ताकत से वजनी चीज उठा सकने वाली पोजीशन। अदनान की गिरफ्त तो पहले ही कमजोर पड़ना शुरू हो गई थी। इस नई उस्ताद ने उसे वाकईतन उखाड़ फेंका। उसका बायां हाथ मेरी गर्दन से हट गया। मैंने फौरी तौर पर उसके हाथ को अपनी गिरफ्त में लेकर मोड़ना शुरू कर दिया। अदनान ने दूसरे हाथ से भी मेरी गर्दन छोड़ दी और एक बार फिर दीवानावार मुझसे लिपटने की कोशिश की, मगर अब ये मुमकिन नहीं रहा था। मुंह पर पड़ने वाले पहले ही घूंसे ने उसके 14 तबक रोशन कर दिए। स्टेन गन बरदार होश में आने के बाद न सिर्फ उठ बैठा था, बल्कि उसकी समझ में सारी पोजीशन भी आ गई थी और स्टेन गन भी नजर आ गई थी। वो स्टेन गन की तरफ हाथ बढ़ा रहा था। मैंने अदनान के जबड़े पर एक मुक्का और रसीद किया। मुक्का क्या था, आहनी हथौड़ा था जिसने उसके दांत तक हिला दिए होंगे। उसके मुंह से दर्द में डूबी हुई एक कराह निकली और अचानक उसका सारा जुनून दम तोड़ गया। मैं उसे धक्का देकर तेजी से उठा। वो शख्स स्टेन गन उठाने के लिए झुक रहा था। मैंने एक लम्हा भी जाया किए बगैर उस पर छलांग लगा दी और ऐन उस वक्त उसे छाप बैठा जब वो स्टेन गन उठाकर पलट रहा था। मैंने उसे तो छाप लिया, मगर उस पर छलांग लगाते वक्त मेरी जेब से पिस्तौल निकल कर गिर गया। अब मैं और ज्यादा मुश्किल में फंस गया था। अदनान पिस्तौल पर झपट्टा मारने में जरा भी तामुल न करता। अगर मैं उसकी तरफ पलटता तो मुहाफिज स्टेन गन पर कब्जा कर लेता। ऐसे में उमूमन फैसला करना दुश्वारतर हो जाता है, मगर मैं बिल्कुल भी न रुका। एक एक्शन से दूसरे एक्शन में जाने में कुछ वक्त बहरहाल जाया होता है, और उस वक्त तो मेरे लिए एक एक लम्हा कीमती था। मैंने बड़ी फुर्ती से मुहाफिज की गुद्दी पर एक नपातुला हाथ रसीद किया और उसी एक्शन में सोफे की तरफ छलांग लगा दी। मैंने बहुत बर वक्त फैसला किया था। अदनान ने पिस्तौल से फायर कर दिया। मुझे एक लम्हे की भी ताखीर होती तो मैं गोली की जद में आ जाता। उसकी चलाई हुई गोली ने दीवार का प्लस्तर उड़ा दिया। मैंने फुर्ती से सोफे की आड़ में पनाह ली। मुहाफिज बेहोश हो चुका था, मगर अब अदनान मेरे लिए खतरा बन गया था और उससे बचने के लिए मुझे कुछ न कुछ करना था। मैंने तेजी से फैसला किया और सोफे को अकब की जानिब से दोनों हाथों से पकड़ लिया और सामने दीवार में नस्ब आईने पर निगाह डाली। अदनान आहिस्ता आहिस्ता खड़ा हो रहा था। वो बहुत मोहतात था और उसकी पूरी तवज्जो सोफे पर मरकूज थी। उसने तहैया कर लिया होगा कि पिस्तौल में मौजूद 5 गोलियों में से कम एक मेरे जिस्म में उतार कर रहेगा। वो पिस्तौल और उसमें मौजूद गोलियां ही उसकी जिंदगी की उम्मीद थी। मैंने अपने जिस्म को मुतवाजन किया, सोफे पर अपने हाथ की गिरफ्त में इजाफा किया और फिर अचानक पूरी कुव्वत से सोफे को अदनान की जानिब उछाल दिया। वो सोफे से 10 फुट के फासले पर था। बचने के लिए इतना फासला काफी होता है, लेकिन सिर्फ उस वक्त जब के आदमी किसी ऐसी चीज के लिए तैयार हो। अदनान ऐसे किसी वार के लिए तैयार नहीं था, ताहम उसने जबिल्ली तौर पर बचने की कोशिश जरूर की। ये और बात है कि उसकी ये कोशिश रायगां साबित हुई और सोफे की जद से हटते हटते भी सोफा उसके जिस्म से टकरा गया। भारी भरकम सोफा फजा में उड़ता हुआ इस तरह टकराया था कि अदनान तवाजुन बरकरार न रख सका और ऐन उस वक्त जब वो कालीन पर गिरा था, मैं भी उड़ता हुआ उस पर जा रहा। इस बार मैंने उसके साथ कोई रियायत न बरती। मैं उस पर बुरी तरह घूंसे बरसा रहा था।
लेकिन मैंने ये ख्याल रखा था कि उसे ज्यादा नुकसान न पहुंचने पाए। वो खामोशी से पिटता रहा। जब वो पिट पिट कर बेहाल हो गया तो मैंने उसे गिरबान से पकड़ कर खड़ा कर दिया और उसकी ठोड़ी पर आखिरी मुक्का रसीद किया। वो उछल कर दूर जा गिरा। पिस्तौल पहले ही उसके हाथ से छूट गया था और कालीन पर एक तरफ पड़ा नजर आ रहा था। मैंने निहायत इत्मीनान से कपड़े दुरुस्त किए, फिर पिस्तौल उठाकर जेब में रखा और उस मुहाफिज की तरफ पलट गया जिसे मैंने गुद्दी पर हाथ मार कर बेहोश किया था। वो भी कालीन पर बेसुध पड़ा लंबी लंबी सांसें ले रहा था। मैंने दोनों स्टेन गन्ने उठाकर अलमारी में रख दी और अदनान के सर पर जा पहुंचा, जिसने दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा रखा था। उसके मुंह से दबी दबी कराहें खारिज हो रही थीं। मैंने उसके पहलू में एक ठोकर रसीद की। उठो अदनान, अब मुझ पर तुम्हारी कोई अदाकारी असर नहीं करेगी।